पाकिस्तान में 2024 में इलेक्शन होने जा रहे हैं। 2024 के जनवरी या फरवरी में हमारा एक एनालिसिस है कि वहाँ पर इलेक्शन हो जाएंगे। तो इस हवाले से मैंने अपने चैनल के ऊपर हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर हर हल्के का एक तज्ज़िया पेश करने के लिए एक सीरीज़ को स्टार्ट किया है। आज का हमारा ज़िला है ज़िला डेरा गाज़ी ख़ान और हल्का है डेरा गाज़ी ख़ान शहर। मैं मोहम्मद अल-करनैन और अपने चैनल नो साइड के साथ। ज़िला डेरा गाज़ी ख़ान के एक MPA की सीट है जिसके हवाले से आज हम अपना तजिया पेश करूँगा। मैं यहाँ पर अगर देखा जाए तो 2002 और 2013 के इलेक्शन में अब्दुल अलीम शाह साहब कामयाब हुए थे, तरीक जो मुस्लिम लीग नून है उनके प्लेटफॉर्म से। वो के 2002 के इलेक्शन के अंदर मुकाफ लीग के अंदर थे, फिर उसके बाद वो नून लीग के अंदर शामिल हो गए। 2008 के इलेक्शन के अंदर यहाँ पर दोस्त खोसा साहब मुंतखब हुए थे और उसके बाद वो 3 माह के लिए चीफ मिनिस्टर भी बने थे। लेकिन अगर हम 2018 की बात करें तो यहाँ से आज़ाद हैसियत में जीतने वाले एक नए कैंडिडेट हनीफ पिताफी साहब MPA बन गए थे। हालांकि यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना कैंडिडेट था, उन्होंने 18,000 वोट लिए थे, लेकिन फिर भी हनीफ पिताफी साहब आज़ाद हैसियत में एक बहुत बड़े 12 से 13,000 के मार्जिन से ये इलेक्शन जीत गए थे। फिर उसके बाद हनीफ पिताफी साहब PTI में शामिल हो गए। 9 माह के वाक़े के बाद हनीफ पिताफी साहब 2 से 3 माह तक तो छुपे रहे। फिर उसके बाद उन्होंने भी बाकायदा तौर पर ये ऐलान कर दिया कि अब मेरा तहरीक इंसाफ के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो 2024 के अंदर अगर इलेक्शन होते हैं जो एक्सपेक्टेड है, उस हवाले से 3 मेन कैंडिडेट्स हैं जिनके दरमियान डीगी खान शहर की एक सीट के लिए इलेक्शन बड़ा कांटेदार होने वाला है। अब्दुल अलीम शाह जो मुस्लिम लीग नून की हिमायत याफ्ता होंगे, दोस्त मोहम्मद खोसा जो इस दफ़ा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से इलेक्शन में होंगे, और आज़ाद हैसियत से या PTI के कैंडिडेट हनीफ पिताफी साहब होंगे। यहाँ पर थोड़ा सा ये बात समझने की है कि क्या अगर तहरीक इंसाफ को इलेक्शन लड़ने दिया जाता है एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, अगर कोई इलेक्शन के हवाले से उनको कोई परेशानी लिमिटेशन नहीं होती, तो फिर यहाँ पर तहरीक इंसाफ के जो ऑब्वियस कैंडिडेट हैं वो हनीफ पिताफी साहब हैं। लेकिन इसमें एक ज़रा ट्विस्ट है, वो ये है कि क्योंकि हनीफ पिताफी साहब सीट छोड़ चुके हैं, PTI को छोड़ चुके हैं, इसलिए 2 से 3 और कैंडिडेट्स हैं जो अब PTI की टिकट के लिए यहाँ पर तगोदो कर रहे हैं, और वो एडवोकेट हैं, वकील हैं वो। क्योंकि हमने देखा है इमरान खान साहब ने ये कहा है कि अब वो इलेक्शन जो है वो वकीलों को ज़्यादातर अकोमोडेट करेंगे। अगर यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना कैंडिडेट खड़ा करती है तो मेरे ख्याल में हनीफ पिताफी के लिए एक बहुत बड़ा टफ मुकाबला होगा। अगर यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना हिमायत अपने लोगों को कहती है कि आप हनीफ पिताफी की ही हिमायत करें, तो फिर मुझे ये लगता है कि हनीफ पिताफी का थोड़ा पलड़ा भारी रहेगा। अब्दुल अलीम शाह साहब की अगर हम बात करें तो उनको ज़ाहिर अवैस लिगारी साहब की यहाँ पर हिमायत हासिल है, लेकिन अब्दुल अलीम शाह साहब का एक मसला शहर के अंदर ये है, ये मेरा अपना तजिया है कि उन्होंने पिछले 5 से 6 माह के अंदर एक इंतकामी सियासत का आगाज़ किया है। यहाँ पर जितने भी तहरीक इंसाफ के लोग थे, नौजवान थे, जितने भी जेल में गए, उन सब को अलीम शाह की कहने के ऊपर जेल में डाला गया है। अवैस लिगारी साहब SHOs को लोगों को फ़ोन कर के कहते रहे कि अगर आपका किसी के साथ कोई भी मामला है तो हम उसको 9 मई वाले वाक़े के अंदर जेल करा देते हैं। तो यही सियासत ज़ाहिर है यहाँ पर अब्दुल अलीम शाह ने भी स्टार्ट की, जिससे लोगों को इस बारे में ज़ाहिर पता चल गया, और उनकी जो आम लोग हैं वो बड़ी नफ़रत की निगाह से देखते हैं अब्दुल अलीम शाह साहब को। अब्दुल अलीम शाह साहब एक मिडिल क्लास के बंदे हैं। उन्होंने अपने 2 इलेक्शन अपनी कारकर्दगी की वजह से जीते हैं यहाँ पर, लेकिन बहरहाल अवैस लिगारी साहब जो बज़ाहिर ये लगता है कि अवैस लिगारी इनको फ़ायदा पहुँचा रहे हैं,
لیکن میرا اپنا یہ تجزیہ یہ ہے کہ عبدالعلیم شاہ صاحب کے لیے اویس لغاری صاحب ایک نقصان کا وجہ بن رہے ہیں، کیونکہ اویس لغاری صاحب کی جو سیاست ہے وہ ایک سرداری سیاست ہے، اور وہ جو دیہات ایریا ہے وہاں پر تو ٹھیک رہتی ہے، یہ ایک شہر ہے، آپ اگر وہی پالیسی اسی طرح کے کام جو ہے یہاں ریپلیکا کریں گے شہر کے اندر، تو ظاہر شہر کے لوگوں کا ریئیکشن اور ہوتا ہے۔ تو اس لیے علیم شاہ صاحب کے حوالے سے صرف یہی ہے کہ جو پچھلے کچھ عرصے کے دوران انہوں نے یہاں پر جو حرکات کی ہیں، جو باتیں کی ہیں، جو لوگوں کو جیلوں میں ڈلوایا ہے، وہ بال ان کی جو الیکشن کمپین ہے وہ آڑے ہاتھ آ سکتی ہے۔ ظاہر ہے پھر اس کے بعد اگر ان کو نون لیگ کا ٹکٹ ملتا ہے تو وہ obvious ہے کہ جتنی مہنگائی ہے وہ بھی انہی کے کھاتے میں جائے گی۔ اگر دوست کھوسے کی بات کریں، جہاں پر دوست محمد کھوسا پچھلے 2018 کے الیکشن میں تیسرے نمبر پر رہے تھے، تو یہاں پر اب دوست کھوسا کی پوزیشن کچھ بہتر رہی ہے ان کے اپنے سٹانس کے حوالے سے۔ جب یہاں تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر ظلم کیے جا رہے تھے، اس نے آواز اٹھائی ہے، اس نے اویس لغاری کے خلاف بات کی ہے، علیم شاہ کے خلاف بات کی ہے، تو وہ جو لوگ جو تحریک انصاف کے ساتھ جڑے ہوئے تھے ان کی ہلکی سی حمایت جو ہے وہ شفٹ ہوئی ہے سردار دوست محمد کھوسا کے پاس۔ تو اب دیکھنا ایکچولی یہ ہے کہ کیا دوست محمد کھوسا پیپل پارٹی کے ٹکٹ سے ان لوگوں کو اس بارے میں قائل کر پائیں گے کہ وہ لوگ اسے ووٹ دیں، یا پھر ان کا جو ٹکٹ ہے وہ ان کے ووٹوں کے درمیان حائل ہو جائے گا، کیونکہ یہاں پر پیپل پارٹی کا ووٹ بہت کم ہے۔ پھر ہم نے دیکھا یہاں پر پیپل پارٹی پچھلے 30 سے 40 سال کے دوران کوئی خاص کارکردگی نہیں دکھا پائی۔ تو دوست کھوسا کا جو بھی ووٹ ہوگا وہ اپنا ایک پرسنل ووٹ ہوگا، ان کا اپنا جس طرح کا اسٹرکچر ہے، اس کا اپنا جو سٹائل ہے، صرف اسی حوالے سے ان کو ووٹ مل سکتی ہے۔ پیپل پارٹی کا 1000 سے 1500 ووٹ ہے، وہ شاید اس کو کچھ نہ کچھ فائدہ دے پائے۔ لیکن ظاہر ہے اس کے مقابلے میں حنیف پتافی صاحب وہ ایک سوشل ورکر ہیں، جہاں پر ان کے بہت بڑے پروجیکٹ بھی چلتے ہیں، پورے ڈسٹرکٹ کو پتہ ہے کہ حنیف پتافی صاحب کیا ہیں اور کون ہیں۔ پھر کرپشن کے حوالے سے، پچھلے 5 سالہ دور کے حوالے سے ان کے اوپر یہ بالکل داغ نہیں ہے کہ اس نے کسی کی انتقامی سیاست کی ہو۔ تھانے کچہری کی سیاست انہوں نے بالکل نہیں کی، لوگوں کے اندر وہ گھل مل گئے ہیں، لوگوں کو ملتے بھی رہے ہیں، ان کا ڈیرا آباد رہا ہے، اب بھی ان کا ڈیرا آباد ہے۔ لیکن صرف مسئلہ یہ ہے کہ کیا ان کو تحریک انصاف کی حمایت حاصل ہوگی؟ اگر نہیں ہوگی تو جو پی ٹی آئی کا یہاں پر کینڈیڈیٹ ہوگا وہ کتنا مضبوط ہوگا، کیونکہ یہاں پر ووٹ بہرحال نوجوانوں کا ابھی بھی تحریک انصاف کے ساتھ، عمران خان کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ تو یہاں پر جو مقابلہ ہے وہ اگر ہم یہ ازیوم کر لیں کہ تحریک انصاف کا اپنا کینڈیڈیٹ ہے، تو پھر تو میرے خیال میں علیم شاہ، حنیف پتافی، دوست محمد کھوسا اور تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ کے درمیان ایک اچھا اور بہترین مقابلہ ہوگا۔ لیکن اگر حنیف پتافی صاحب کسی طرح سے پی ٹی آئی کی حمایت یا ان کا ٹکٹ لینے کے لیے کامیاب ہو جاتے ہیں، تو پھر مجھے لگتا ہے کہ شاید اس دفعہ پھر شہر کے لوگ حنیف پتافی کی حمایت کریں۔ تھینک یو سو مچ۔